बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान रियाज ने तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद रिजवी की वीडियो को शेयर कर दिया, जबकि दूसरी जानब एक बार फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी का मुतालबा। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोज़ को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन इकराम, यहाँ पर अहम बात यह है कि चाहे एक बेगुनाह कारकुन को शहीद किया जाए या सैकड़ों कारकुनों को शहीद किया जाए, ये काबिल मज़म्मत है और ये जुल्म है और कोई भी बाशऊर शख्स इसकी हमायत नहीं कर सकता। नाज़रीन कराम, डी चौक में चाहे तहरीक इंसाफ के 8 कारकुन शहीद हुए हैं या सैकड़ों कारकुनों को शहीद किया गया है, ये जुल्म है और हम इसकी मज़म्मत करते हैं। मगर नाज़रीन कराम, जिस तरह तहरीक इंसाफ के रहनुमा टीवी पर आकर मुख्तलिफ नंबर दे रहे हैं कि हमारे इतने कारकुनों को शहीद किया गया है, तो इस तरह अपना तहरीक इंसाफ का मजाक बन रहा है और बेचारे जो तहरीक इंसाफ के बेगुनाह कारकुन शहीद हुए हैं उनके बारे में भी सोशल मीडिया पर लोग मीम्स बना रहे हैं। नाज़रीन कराम, कोई तहरीक इंसाफ का रहनुमा ये दावा कर रहा है कि हमारे सैकड़ों कारकुनों को डी चौक में शहीद किया गया है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि 272 कारकुनों को शहीद किया गया है। इसी तरह एक रहनुमा ने यह भी दावा किया कि हमारे 80 कारकुनों को शहीद किया गया है। नाज़रीन कराम, एक जानब तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है और उसके साथ साथ पाकिस्तान में सबसे मजबूत सोशल मीडिया भी तहरीक इंसाफ का है। तो फिर नाज़रीन कराम, क्या वजह है कि इतने दिन गुजरने के बावजूद ये लोग मुकम्मल तहकीक नहीं कर सके कि डी चौक में इनके कितने कारकुनों को शहीद किया गया है और ये लोग गलत नंबर देकर अपने शहीद कारकुनों का क्यों मजाक बनवा रहे हैं? क्योंकि नाज़रीन कराम, किसी ने भी ये नहीं कहा कि जो कुछ डी चौक में हुआ है वो ठीक है। सब इस बात की मजम्मत कर रहे हैं कि जिस तरह तहरीक इंसाफ के कारकुनों पर गोली चलाई गई है वो गलत है। तो लिहाजा तहरीक इंसाफ वाले असली नंबर दें कि आखिर डी चौक में उनके कितने कारकुनों को शहीद किया गया है। अब बात करते हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी का मुतालबा क्यों किया जा रहा है। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं और जिस तरह पाकिस्तान के सियासी मामलात चल रहे हैं, तो इसका तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और उसके कारकुनों का कोई ताल्लुक नहीं है। मगर इसके बावजूद बार बार तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को निशाना बनाया जा रहा है और अब तो यहाँ तक ये भी कहा गया है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई जाए। पहले नाज़रीन कराम, पंजाब की वजीर उस्मा बुखारी साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए PTI को इंतहा पसंद जमात कहा और साथ ही उन्होंने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को भी इंतहा पसंद जमात कह दिया। इसके बाद उस्मा बुखारी साहिबा ने यह भी कहा कि मैं तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को सियासी जमात भी तस्लीम नहीं करती। हालांकि नाज़रीन कराम, इस वक्त हकीकत ये है कि उस्मा बुखारी साहिबा जिस सियासी जमात यानी कि नून लीग में है, उनके हालात ये हैं कि वो बुरी तरह इंतखाबात हार गए थे और उनको खैरात में हुकूमत दी गई है। तो उस्मा बुखारी साहिबा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर तनकीद करने की बजाय अपनी जमात के बारे में सोचें कि उनको पाकिस्तान के अवाम ने इस बुरी तरह क्यों मुसरत किया है। और फिर नाज़रीन कराम, फवाद चौधरी साहब जो आजकल बेरोजगार हैं और कोई भी जमात उनको मुंह नहीं लगा रही, तो उन्होंने भी 2 से 3 बार तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर तनकीद की है और कहा है कि एक तरफ इंतहा पसंदों को मुकम्मल आज़ादी दी जाती है और दूसरी जानब PTI जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, उनका रास्ता रोका जाता है और उनके कारकुनों पर गोलियां चलाई जाती हैं। हालांकि नाज़रीन कराम, पहली बात तो ये है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इंतहा पसंद जमात नहीं है और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की चौथी बड़ी सियासी जमात है। और फिर नाज़रीन कराम, फवाद चौधरी साहब जिस हुकूमत में वजीर थे, उसी हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सैकड़ों कारकुनों को गिरफ्तार किया गया था और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के 40 कारकुन भी शहीद हुए थे।
تو فواد چودھری صاحب آپ کس منہ سے تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے ایسی باتیں کر سکتے ہیں؟ اور پھر ناظرین کرام، کل خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی صاحب ایک پریس کانفرنس کر رہے تھے تو ان کے ساتھ ANP کے ایمل ولی خان صاحب بھی موجود تھے۔ تو ناظرین کرام، وہاں پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایمل ولی خان نے کہا کہ PTI اور TLP پر پابندی لگنی چاہیے اور یہ لوگ انصاف پسند ہیں۔ تو ایمل ولی خان صاحب، آپ کی سیاسی اوقات یہ ہے کہ آپ کو خیرات میں سینٹر بنایا گیا ہے اور خیبر پختونخوا کی عوام نے آپ کو بار بار مسترد کر دیا ہے، تو آپ کس منہ سے تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کا مطالبہ کر رہے ہیں؟ ایمل ولی خان صاحب، آپ لوگوں نے ساری زندگی قومیت کی سیاست کی ہے اور پاکستان میں تقسیم ڈالی ہے، جبکہ تحریک لبیک پاکستان کسی ایک صوبے یا کسی ایک قوم کی جماعت نہیں ہے، بلکہ تحریک لبیک پاکستان چاروں صوبوں اور پاکستان کے ہر شہر میں موجود ہے۔ تو لہٰذا آپ کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ آپ تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کا مطالبہ کر سکیں۔ ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ سارے معاملے سے تحریک لبیک پاکستان کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر یہ لوگ بار بار تحریک لبیک پاکستان کو کیوں نشانہ بنا رہے ہیں اور بلا وجہ بار بار تحریک لبیک پاکستان پر کیوں تنقید کی جا رہی ہے؟ ناظرین کرام، اس کی ایک ہی وجہ نظر آتی ہے کہ اس وقت تحریک لبیک پاکستان اور حافظ سعد رضوی عوام مقبول ہیں اور ان لوگوں سے یہ بات ہضم نہیں ہو رہی۔ اب بات کرتے ہیں کہ عمران ریاض خان صاحب نے تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کی ویڈیو کو کیوں شیئر کیا؟ تو ناظرین کرام، کل تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کا ایک اہم ویڈیو پیغام سامنے آیا ہے۔ ناظرین کرام، تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ جب ہمارے اوپر ظلم کیا جائے تو ہم کہیں کہ یہ غلط ہے، اور جب کسی اور کے اوپر ظلم کیا جائے تو ہم اس سے خوش ہوں۔ یعنی کہ ناظرین کرام، تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ جو کچھ ڈی چوک میں تحریک انصاف کے کارکنوں کے ساتھ کیا گیا ہے، ہم اس کی حمایت نہیں کرتے، بلکہ یہ ظلم ہے اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ ہمارا یہ اصولی موقف ہے کہ ہم کبھی بھی ظالم کا ساتھ نہیں دیتے۔ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈی چوک میں گولی نہیں چلائی گئی، وہ لوگ ڈیٹ ہیں اور وہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں۔ ناظرین کرام، تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ جو کچھ ڈی چوک میں تحریک انصاف کے کارکنوں کے ساتھ کیا گیا ہے وہ ظلم ہے اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، جیسے ہی سوشل میڈیا پر تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی کا یہ بیان سامنے آیا ہے تو آج PTI کے لوگ اس کو سوشل میڈیا پر شیئر کر رہے ہیں۔ اسی طرح صحافی اور یوٹیوبر عمران ریاض خان صاحب نے بھی تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کے اس بیان کو شیئر کیا ہے۔ مگر ناظرین کرام، یہاں پر افسوس کی بات یہ ہے کہ جب عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک پاکستان پر ظلم ہو رہا تھا اور تحریک لبیک کے کارکن شہید ہو رہے تھے، تو اس وقت عمران ریاض خان صاحب ٹی وی پر بیٹھ کر یہ فرما رہے تھے کہ جب بھی ریاست لوگوں کو سڑکوں سے ہٹاتی ہے تو پھر لوگ مارے جاتے ہیں، اور ایسا پوری دنیا میں ہوتا ہے۔ یعنی کہ ناظرین کرام، عمران ریاض خان صاحب ایک صحافی تھے، پھر بھی جب تحریک لبیک پاکستان پر ظلم ہو رہا تھا تو وہ عمران خان کی حکومت کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، جبکہ دوسری جانب جو کچھ عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی اور تحریک لبیک کے کارکنوں کے ساتھ کیا گیا وہ سب کے سامنے ہے۔ مگر اس کے باوجود تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے اس بات کی مذمت کی ہے کہ ڈی چوک میں جو تحریک انصاف کے کارکنوں پر گولیاں چلائی گئی ہیں اور جو تحریک انصاف کے کارکن شہید ہوئے ہیں، تو عمران ریاض خان صاحب، آپ کچھ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی سے ہی سیکھ لیں کہ جب سیاسی مخالف پر بھی ظلم کیا جاتا ہے تو تحریک لبیک پاکستان اور اس کے قائدین خاموش نہیں بیٹھتے، جبکہ دوسری جانب عمران ریاض خان صاحب، آپ تو صحافی تھے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ جب تحریک لبیک پاکستان پر ظلم ہو رہا تھا تو آپ نہ صرف خاموش تھے بلکہ آپ اس ظلم کو ڈیفینڈ کر رہے تھے؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔